अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं रिच पाकिस्तान विद अब्दुर्रहमान। हमारा मुल्क दुनिया में गंदम पैदा करने वाला 7वां बड़ा मुल्क है, लेकिन हालात ये हैं कि अब तक मुफ्त आटे के हसूल की लाइनों में 1 दर्जन से ज्यादा लोग मौत के मुंह में जा चुके हैं। इसकी वजह क्या है? सबसे बड़ी वजह हमारी मिसमैनेजमेंट है। आज की वीडियो में आपसे डिस्कस करेंगे कि हम अपनी जरूरत से ज्यादा गंदम पैदा करने के बावजूद अपने लोगों को गंदम मुहैया क्यों नहीं कर पा रहे। जी हां, हम अपनी जरूरत से ज्यादा गंदम पैदा करते हैं। अगर आपको मोटे मोटे ज्यादा शुमार बताएं तो रवां साल हुकूमत का हदफ था कि हम 2 करोड़ 84 लाख टन गंदम पैदा करेंगे, लेकिन फिर जालाबारी बारिशों की वजह से अब हमें मुतवक्के है कि 2 करोड़ 60 लाख टन गंदम पैदा होगी। चले अब 2.5 करोड़ टन गंदम की पैदावारी अज्यूम कर लें, क्योंकि हालिया बारिशों की वजह से मुल्क में तकरीबन 25 अरब रुपए की गंदम जाया हो गई है। लेकिन फिर भी हमारी सालाना जरूरत 2.5 करोड़ टन ही है, तो हम ये गंदम अपने लोगों तक क्यों पहुंचा नहीं पाते? सबसे बड़ी वजह गंदम की खरीदारी और फिर उसको लोगों तक पहुंचाने का निजाम ही सारा का सारा करप्ट निजाम है। किसान एक तो गंदम अपनी सलाहियत से कम पैदा करता है। पाकिस्तान में 1 एकड़ से औसतन सिर्फ 31 मन गंदम पैदा की जाती है। इंडियन पंजाब में यह शरह 60 से 70 मन फी एकड़ है। आप मिस्र चले जाएं, जहां पर पाकिस्तान से कम पानी अवेलेबल है, ज़राई रकबा पाकिस्तान से निस्बतन कम जरखेज है, वहां 1 एकड़ से 70 से 80 मन तक गंदम ली जाती है। हमारे यहाँ तो जिस किसान की 50 मन फी एकड़ हो जाए उसका रिकॉर्ड बन जाता है, उसकी अखबार में सुर्खियां आती हैं। तो हम एक सलाहियत से कम गंदम पैदा करते हैं। फिर दूसरा, गंदम की जब खरीदारी का सीजन आता है तो महकमा फूड खूब दिहाड़ियां लगाता है। गंदम को जहां प्रोक्योर किया जाता है, जो गंदम की खरीदारी मरकज होते हैं, वहां पर इंतहाई करप्शन होती है। गंदम की जो बोरियां भर के आती हैं, मिल मिला के उसके अंदर मट्टी, रेत और दीगर चीजें भर के बेची जाती हैं। फिर उस गंदम को बाद में बहुत हद तक अनसाइंटिफिक तरीके के साथ खुले आसमान तरें या अगर गोदामों में भी रखा जाता है तो महफूज करने का कोई बहुत अच्छा निजाम नहीं है। इस सारे प्रोसेस में गंदम खरीदारी के बाद 7 से 10% तक गंदम जाया हो जाती है और ये गंदम सालाना अरबों रुपए की बनती है। फिर इस गंदम को खरीदने के लिए जो बोरी दी जाती है महकमा खुराक की तरफ से, उस बोरियों की खरीदारी पे ही तकरीबन 3 से 4 अरब रुपए सालाना जाया होते हैं। इस तमाम प्रोसेस को हम टेक्नोलॉजी की मदद से आसान बना सकते हैं। मैं मिसाल आपको देता हूं, अगर आप कहीं भी ट्रैवल करें और आपके पास आपके इलाके में कहीं भी फ्लावर मिल हो, आटा मिल हो, तो आपने बहुत बहुत बड़े स्टील के साइलोज देखे होंगे, जैसे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहां पर गंदम लाकर स्टोर की जाती है और उसे हस्ब जरूरत इस्तेमाल किया जाता है। यही तरीका मॉडर्न दुनिया में इस्तेमाल होता है गंदम को महफूज करने के लिए। कहीं भी अब बोरियों में गंदम महफूज नहीं की जाती, क्योंकि बोरियों में गंदम महफूज करने की सूरत में एक तो उसमें कीड़े पड़ जाते हैं, नमी का कंटेंट बढ़ जाता है, उसके अलावा जो रोडेंट्स होते हैं, चूहे वगैरह, वो उस गंदम को खराब करते हैं। खुदा न खास्ता बारिशें हो जाएं या सैलाब आ जाए तो वो गंदम ज़ाया भी होती है। याद रहे, पिछले साल जो सैलाब आए और मुख्तलिफ गंदम खरीदारी मरकज में पानी खड़ा होने से 4 अरब रुपए की गंदम हमारी ज़ाया हो गई थी, कोई उसका वारिस नहीं। फिर इन मराकज में गंदम चोरी भी बहुत होती है कि गंदम की 10 बोरियां निकाली, उनमें से आधी आधी गंदम निकाल ली और बाकी बोरियों में मट्टी, रेत वगैरह कचरा भर दिया और वो 10 बोरियां वापस वहां रख दी। तो जब वो गंदम फ्लावर मिल के पास जाएगी, उसका नुकसान होगा तो किससे पूरा करेगा? वो मुझसे और आपसे पूरा करेगा। यही वजह है कि आजकल मुफ्त आटे के नाम पर जिन लोगों को गंदम मिल रही है, वो इंतहाई नाकिस किस्म की गंदम है। आप स्क्रीन पर तस्वीर देख सकते हैं। ये गंदम तो कोई जानवरों को ना खिलाए, ये आटा जानवर खाने से इनकार कर दे, जो लोगों को मुफ्त लाइनों में जलील करने के बाद दिया जा रहा है। और हुकूमत का क्लेम यह है कि वो खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में इस काम पर 73 अरब रुपए लगा रही है।
اس میں سے خیر پختونخوا کا 20 ارب ہے، پنجاب کا کوئی 53 ارب ہے۔ اب پاکستان ان تمام تر قباحتوں کی وجہ سے ہر سال گندم امپورٹ کرنے لگا ہے، یعنی زیادہ گندم ہونے کے باوجود ہم گندم خراب کرتے ہیں، پھر اس کو سمگل بھی کرتے ہیں اور پھر اپنی ضرورت کی گندم منگواتے ہیں۔ پچھلے سال ہم لوگوں نے $2.25 ارب کی گندم منگوائی ہے، جی ہاں، $2.25 ارب کی۔ اب اس تمام پروسیس کا حل کیا ہے؟ کیونکہ ہمارا چینل سولوشن بیسڈ چینل ہے تو اس کے متعلق اب بتاتے چلیں۔ جیسے فلاور ملوں کے اندر، آٹا ملوں کے اندر بڑے بڑے سائلوز لگے ہوتے ہیں، ویسے سائلوز لگانے کی ضرورت ہے۔ جگہ حکومتوں کے پاس موجود ہے، جس جگہ پر موجودہ گندم کے گودام ہیں وہیں پر یہ سائلوز لگ جائیں گے، اور 10 گنا جگہ کم چاہیے ان کو، کیونکہ یہ تمام کے تمام سائلوز ورٹیکل ہوں گے۔ اس حساب سے پنجاب کے اندر ہی صرف 376 ایسے گودام ہیں محکمہ خوراک کے جہاں گندم ڈپازٹ کی جاتی ہے، تو انہی کے اندر آپ صرف 1-2 ایکڑوں کے اوپر یہ سائلوز لگائیں اور ہر سائلو تقریباً 5000 ٹن گندم محفوظ کر سکتا ہے۔ اب اس کام کے لیے آپ کو پورے پاکستان کے لیے صرف 1500 سائلوز کی ضرورت ہے۔ اوبیسلی حکومت کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوں گے، لیکن شہباز شریف کے دور میں 2012-13 میں کوشش کی گئی کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت یہ پروسیس شروع کیا جائے، کہ 5 مختلف جگہ پر سائلوز بنائے بھی گئے، لیکن اس کو بعد میں ابینڈن کر دیا گیا، یعنی پروجیکٹ کو آگے نہیں بڑھایا گیا۔ اب ان سائلوز کا فائدہ کیا ہوتا ہے کہ سب سے پہلے تو کسان جو بھی گندم لے کر آئے گا وہ کسی سے ملا کر گندی گندم نہیں دے پائے گا، یا کل کو محکمہ خوراک والے بھی اس گندم کو مکس کر کے 2 نمبر نہیں کر سکیں گے۔ سب سے پہلے وہ گندم آئے گی، اپنے بیگز میں لے کر آئے گا، آپ کو اربوں روپے کے بیگز نہیں خریدنے پڑیں گے باردانہ۔ پھر وہ گندم وہاں پر آ کر سب سے پہلے صاف ہوگی، پھر تلے گی، اس کی پیمنٹ جنریٹ ہوگی اور اسی وقت سائلوں میں چلی جائے گی۔ اب وہ سائلو ایئر ٹائٹ ہوگا، اس میں کسی قسم کی مٹی، ریت، ہوا، موئسچر، بارش ایڈ نہیں ہو پائے گی، تو آپ اس کو جب نکال کر یوٹیلائز کرنا چاہیں وہ یوٹیلائز ہوگی۔ پھر وہ گندم جب فلاور ملوں تک جائے گی تو صاف ستھری ہوگی، ان کی کاسٹ آف پروڈکشن بھی کم ہو جائے گی، ان کو صفائی نہیں کرنی پڑے گی، ان کو پورا وزن ملے گا۔ یہ نہیں کہ وہ 1 من خریدتے ہیں تو اس میں سے 38 کلو 37 کلو گندم نکلتی ہے، 2-3 کلو کچرا نکلتا ہے، تو کہنے کو تو حکومت ان کو سستا دیتی ہے، لیکن ان کی کاسٹ بڑھتی ہے، تو وہ پھر 3 کلو کم کا خرچہ برداشت کرنے کی بجائے 5 کلو کا ٹیکہ عوام کو لگاتے ہیں۔ اور پھر ان سائلوز کی وجہ سے پاکستان ہر سال $2.25 ارب بچا سکتا ہے، جو ہم امپورٹڈ گندم کے اوپر خرچ کرتے ہیں۔ پبلک سیکٹر کے ساتھ اگر پرائیویٹ سیکٹر آ جائے، ہمارے مقامی تاجر آ جائیں، ہمارے مقامی آڑتی آ جائیں، وہ ملا کر ایسے سینٹرز بنائیں، تو ایک ایسا ماڈل بن سکتا ہے جس کے اندر پورے پاکستان میں 30 سے 40 ہزار نئی نوکریاں پیدا ہو سکتی ہیں ان سائلوز کے اوپر، اور لوگوں کے لیے بہترین خوراک کا بندوبست بھی ہو جائے گا۔ تو دیکھیے، 1 روپیہ لگائے بغیر ریاست پاکستان نیت سے کام کرنا چاہے تو یہ عام مسئلہ ہمیشہ کے لیے حل ہو سکتا ہے انہی وسائل۔ اس کے علاوہ اگر ہم اپنے کسان کو اچھا بیج دے دیں، اس کی پیداوار بڑھائیں، وہ تو پھر سونے پر سہاگا ہے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ، ہمیں امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنی تمام سجیشنز سے ہمیں آگاہ رکھا کریں۔ اپنے میزبان عبدالرحمان کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔